अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अब्दुल्लाह बिन उबई रईसुल मुनाफ़िक़ीन के नाम से मशहूर भी है। अब इस्लाम का बदतरीन दुश्मन था। उसके बेटे का नाम भी अब्दुल्ला था, जो अपने वालिद का बड़ा खिदमत गुजार, बड़ा मोहब्बत करने वाला था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस रईसुल मुनाफिकीन के बेटे को ईमान के जेवर से आरास्ता किया, तो वो उन लोगों में शामिल हो गए जो मुखलिस मोमिन थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जान छिड़कने वाले। ग़ज़वा बनी मुस्तलिक़ की बात है कि अब्दुल्ला बिन उबई ने कहा कि जो लोग रसूल अल्लाह के साथ हैं, इन पे कोई पैसा खर्च ना करो यहाँ तक कि वो आपको छोड़ भागें। और ये भी कहा कि जब हम मदीना पहुँचेंगे तो इज़्ज़तदार जलील को निकाल देगा। और असल में उसने अपने आप को मुअज़्ज़ज़ कहा और नऊज़ बिल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैर मुअज़्ज़ज़ कहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये बात पहुंची तो आपने हज़रत उसैद बिन हुज़ैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा, क्या तुम्हें मालूम है तुम्हारे साथी ने जो कुछ कहा है? उसैद बिन हुज़ैर कहने लगे, अल्लाह के रसूल, कौन सा साथी? फरमाया अब्दुल्ला बिन उबई। तो हज़रत उसैद ने कहा कि या रसूलल्लाह क्या कहा है? फरमाया उसका ख्याल है कि जब वो मदीना तैयबा लौटेगा तो मुअज़्ज़ज़ जलील को निकाल बाहर करेगा। हज़रत उसैद ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप चाहें तो अल्लाह की कसम आप खुद ही उसे मदीना तैयबा से निकाल दें, क्योंकि अल्लाह के रसूल आप ही साहिब इज़्ज़त हैं, जलील तो वही है। फिर अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल उससे नरमी बरतिए। अल्लाह की कसम, जब अल्लाह ताला आपको हमारे पास लाया तो उस वक्त अहले मदीना उसकी ताज पोशी की तैयारी कर रहे थे, और अब वो समझता है कि आपने उसकी बादशाही उससे छीन ली है। अब यही जो बातें थी ये हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो कि अब्दुल्ला बिन उबई के बेटे थे, उन तक पहुंची। और ये वो टाइम था कि जब उनका बाप ग़ज़वा बनी मुस्तलिक़ से वापस आ रहा था और अभी मदीना में दाखिल ना हुआ था। तो हज़रत अब्दुल्ला मदीना के बाहर खड़े हो गए और म्यान से तलवार निकाल ली और बाप के रास्ते में हायल हुए, सवारी रोक ली और पूछा कि क्या आपने ये बात कही है कि मदीना पहुँचेंगे तो इज़्ज़तदार जलील को निकाल बाहर करेगा? और इससे आपका इशारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ था। अल्लाह की कसम, आप उस वक्त तक मदीना दाखिल नहीं हो सकते जब तक आप ये इकरार न कर लें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़्ज़तदार और आप जलील हैं। रसूल की इजाज़त के बगैर मैं आपको शहर में हरगिज़ दाखिल भी ना होने दूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक बात पहुंची। आप तशरीफ़ ले आए और हज़रत अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मुखातिब होकर कहा, अब्दुल्ला, अपने वालिद को जाने दो। हज़रत अब्दुल्ला ने कहा, या रसूलुल्लाह, मैंने सुना है ये आपके कत्ल का इरादा रखता है, आप हुक्म दें, मैं खुद इसका सर काट के आपकी खिदमत अक़दस में पेश कर दूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम इससे नरमी का बर्ताव करेंगे और जबकि वो बज़ाहिर हमारे साथ है हम उससे अच्छा ही सलूक करेंगे। यानी बज़ाहिर तो वो कलमा गो था, नमाज भी पढ़ता था, दिल के अंदर इखलास नहीं था, ईमान नहीं था। तो ज़रा गौर फरमाइए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आला अखलाक, आपकी कुशादा दिली, आपका दरगुज़र, आपका हुस्न सलूक, और फिर इसके साथ साथ हम देखते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों को अमर बिल मारूफ करते हैं, और ना सिर्फ अमर बिल मारूफ करते हैं बल्कि उनके जज्बात का दिल में एहसास रखते हैं और उनको उनके जज्बात की रियायत भी देते हैं। आपकी मामला फहमी देखिए,
آپ کا تحمل دیکھیے کہ حالات کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جذباتیت سے اوپر اٹھ کے، انانیت سے اوپر اٹھ کے ایک بہترین فیصلہ کیا۔ تو اللہ کے رسول کے اس واقعے نے ہمیں کیا سکھایا کہ زندگی میں پیش آنے والے جب اس قسم کے معاملات ہمیں درپیش ہوں تو ہم تحمل سے کام لیں اور فوری ری ایکشن سے پرہیز کریں اور اپنی ذات سے اوپر اٹھ کے بڑے اچھے کاز کے لیے معاملہ کریں۔ ایسا معاملہ کریں کہ جو انا کا شکار ہو کے ہم نے کوئی بھی فیصلہ نہ لیا ہو، اور معاملہ فہمی سے مسئلے اس طرح سے حل کریں کہ فساد برپا نہ ہو۔ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو اس کے بیٹے کے ذریعے ہی اس کو مزہ چکھا سکتے تھے، آپ اسے باہر روک کے ذلیل بھی کر سکتے تھے، ذلیل کرنے کے بعد بھی انٹری کی اجازت دے سکتے تھے، لیکن آپ نے امر بالمعروف کیا، بیٹے کو کہا کہ نہیں، اپنے والد کو جانے دو، اور آپ نے کوئی تانا نہیں دیا، کچھ یاد نہیں کرایا، کچھ بھی نہیں کہا کہ کون عزت دار ہے کون ذلیل ہے۔ آج دیکھو اپنے بیٹے کے ہاتھوں تم ذلیل ہو رہے، ہمارے جیسا کوئی ہو تو اس طرح کا رویہ اختیار کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی بات نہیں کی۔ پھر آپ دیکھیں کہ بیٹا جو ہے وہ باپ کو قتل کرنا چاہتا ہے کیونکہ وہ منافق ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جذبات کی کتنی رعایت کی ہے کہ نہ صرف عزت تکریم کے ساتھ ان کو انٹری دے دی، بلکہ قتل کرنے سے بھی منع کیا اور کہا نہیں، جب تک وہ ہمارے ساتھ ہیں، یعنی کلمہ بظاہر پڑھتے ہیں، ہم ان کے ساتھ اچھا ہی سلوک کریں گے۔ تو وفا شعاروں کے جذبات کی رعایت بھی ہمیں کرنی چاہیے۔ ضروری نہیں ہوتا کہ کوئی شخص ہمیں بول کے بتائے کہ فلاں شخص مجھے بڑا پیارا ہے، اور اگر ہمیں پتہ ہو تو ہمیں اس کے ساتھ اوائیڈنس کی پالیسی اختیار کرنی چاہیے کہ جبکہ ساتھ والا بندہ وفا نبھانے والا ہو۔ دوسری طرف ہم دیکھیں تو ایک مومن کامل ہمیں نظر آتا ہے، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہ جن کے دل میں اخلاص ہے اللہ کے لیے اور رسول اللہ کے لیے، اور رسول کی محبت اور اللہ کی محبت اور اللہ اور اس کے رسول کی رضا کو وہ والد کی رضا پہ مقدم کرتے ہیں۔ یہی اصل ایمان ہے۔ ہم سب کو بھی اپنا جائزہ لینا چاہیے، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اسے اس کی جان، اس کے مال، اس کی اولاد اور اس کے ماں باپ اور دنیا کی ہر چیز سے زیادہ اس سے پیارا نہ ہو جاؤں۔ تو آپ کے پیار کا تقاضا کیا ہے کہ آپ کا حکم سب سے اوپر ہو، آپ کی ذات، آپ کی عزت، آپ کی تکریم ہر دنیاوی محبت، ہر رشتے سے اوپر ہو۔ اللہ تعالی ہمیں ایسی ہی محبت عطا کرے، اپنی بھی اور اپنے حبیب کی بھی، جو ایمان کامل کو ہم پہ لازم کرتے اور ہماری دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے کامیابی کا ذریعہ بن جائے۔ بارک اللہ فیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔